तक न्यूज़ हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। सब्जी मंडी बादामी बाग लाहौर के मसाइल हल करवाना हुक्मरानों की तरजीह होनी चाहिए, क्योंकि ये एशिया की सबसे बड़ी सब्जी मंडी है। कई साल से मसाइल का शिकार है। इन ख्यालात का इजहार 15 साल से मुसलसल सब्जी मंडी के सदर मुंतखब होने वाले हाजी मोहम्मद शब्बीर ने एंकर पर्सन से गुफ्तगू करते हुए कहा। मजीद जानते हैं हसन बुखारी की गुफ्तगू। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सब्ज़ी मंडी लाहौर बादामी बाग में। मेरे साथ हाजी मोहम्मद शब्बीर साहब जो अरसा 15 साल से सब्ज़ी मंडी के प्रेसिडेंट मुंतखब हो रहे हैं। इनसे गुफ्तगू करते हैं कि सब्ज़ी मंडी के क्या मसाइल हैं और हुक्मरानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे। जी आई साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान, पहले तो आपका शुक्रिया, क्योंकि हमारे जो मसाइल हैं आप उजागर करते हैं जाके बाले अकामा तक, तो आपके मशकूर हैं हम। तो ये मंडी के मसाइल तो देखो, एक समझो कि 55-60 साल से ये मंडी इधर शिफ्ट हुई है। उसके बाद आप देख लें, वही सड़कें, वही शेड, वही हर चीज़। पहले क्योंकि रेडियों पे यकों पे सौदे आते थे, अभी ट्रालों में आते हैं, तो हमारे को ये बहुत मुश्किलात है। सौदा तारने के लिए जगह नहीं है हमारे पास, इसलिए हम बोलते हैं कि जो इधर के मसाइल हैं वो तो हल करने चाहिए। वज़ीर आला साहब को हम अपील करते हैं कि इधर के मसाइल जो हैं सड़कों के और शेडों के मसाइल जो है ना, ये हल करने चाहिए, क्योंकि सौदा उतारने की जगह मिलनी चाहिए। बाकी जो मंडी है ना, ये सारे मसाइल जो है ना, ये बाहर जाके हल हो सकते हैं। इसको शिफ्ट करना चाहिए हर सूरत में। आपकी नज़र में किस साइड पे शिफ्ट होना चाहिए मंडी? हमने तो रिक्वायरमेंट दी है जी, बिल्कुल दी है। चेयरमैन पैमरा के साथ और साहब के साथ हमारी काफ़ी सारी यूनियन की मीटिंगें हुई हैं। तो हम तो बोल रहे हैं रिंग रोड के अंदर ये जो मोटरवे सियालकोट को जा रही है ना, इसके इर्द गिर्द आगे पीछे ना सारे आड़ती जहाँ मुतफिक हैं, और वहाँ दूर अगर कुछ लेके जाएंगे तो वहाँ आपको पता है कि मंडियाँ फेल हो जाती हैं। जो बाहर से सौदे आते हैं वो गाड़ियों को बाहर नहीं होता कि लो जी 10 किलोमीटर या 5 किलोमीटर हमने सौदा बेचना है, कि यहाँ मंडी ख़रीदने वाले को प्रॉब्लम होती है कि यहाँ मंडी कामयाब हो, यहाँ गाहक का आना जाना जड़ाना आसान हो। इस तरह ये रिंग रोड में मछली मंडी है, उसके साथ ही कहीं उसके साथ हो जाए तो बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि ये लाहौर का सारे का मरकज़ है। रिंग रोड भी लग जाएगा और सर्विस रोड भी लग आपकी तंजीम ने कोई CCTV कैमरे सिक्योरिटी के लिए और मार्केट कमेटी के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, बताना चाहेंगे? देखो जी, जो कैमरे हैं हमने ज़ाते खुद तो हर बंदे ने लगाए हुए हैं, लेकिन ये शेडों के अंदर जो आगे पीछे चोरियां डकैतियां जो आगे थैलियां लेके भाग जाते हैं, ये सेफ सिटी यहाँ लगने चाहिए, कैमरे लगने चाहिए, बड़े कैमरे लगने चाहिए, क्योंकि महफूज होना चाहिए। यहाँ कारोबार होता है बहुत बड़े, समझो कि बहुत ही बड़ा कारोबार होता है। तो पैसे का जो महफूज होना है, या थैलियाँ लेके हमारे समझो कि मुंशी वगैरह फिरते रहते हैं, आए दिन कोई ना कोई वाक़या होता रहता है। अजी बिल्कुल, आपने सदर सब्ज़ी मंडी लाहौर की गुफ्तगू सुनी। मोहम्मद शब्बीर साहब कह रहे थे कि उनके जो मसाइल हैं वो शेड में जो है CCTV कैमरे लगाए जाएं मार्केट कमेटी की तरफ से, और जो मसाइल हैं फौरी हल किए जाएं। उसके साथ साथ उनका वज़ीर आला पंजाब और पैमरा चेयरमैन से मुतालबा है कि सब्ज़ी मंडी को फौरी तौर पर रिंग रोड के नज़दीक जो है बाहर शिफ्ट। स्मोक इमरजेंसी के बावजूद भी ज़िला चनियोट में फैक्ट्रियां, कारखाने और फसलों की बाकियात को आग लगाए जाने का सिलसिला जारी। महकमा माहौलियात समेत मुतल्लिका अफसरान की मुजरिमाना गफलत सवालिया निशान बनी हुई है। मज़ीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मलक नवाज। जी मलक नवाज, बताइएगा कि चनियोट में क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, ज़िला चनियोट में ज़िला इंतज़ामिया और महकमा माहौलियात की मुबैना गफलत के बायस चनियोट की अहम मकामात और चौराहों पर जो है वो फैक्ट्रियों से निकलने वाला ख़तरनाक धुआं जो है वो स्मोग और महकमा माहौलियात की जो है बायस बनता है, जिसके बायस जो है ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कोई भी कार्रवाई जो है वो अमल में नहीं लाई जा रही, जबकि मुतअद्दिद देहाती इलाकों में जो है फसलों की बाकियात को आग लगाने का सिलसिला जो है वो भी जारी है। जबकि अगर बात की जाए हुकूमत पंजाब की,
की तो हुकूमत पंजाब की तरफ से स्मोग एमरजेंसी नाफज करते हुए वाज़िया तौर पर अहकामात जारी किए गए थे कि तमाम तर फसलों की बाकियात को आग लगाने वाले अनासरों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाए, जबकि ज़िला इंतज़ामिया और महकमा माहौलियात की मुबैना गफलत के बायस उन अनासरों के खिलाफ जो है वो कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही, जिसके बायस चिन्योट शहर और गिरदनवा में स्मोग और माहौलियाती आलूदगी में जी दिन ब दिन जो है वो इजाफा होता जा रहा है, जिसके बायस शहरी जो है वो सांस जैसी मुदी इमराज में जो मुब्तला हो रहे हैं। इस हवाले से जब से हमारी शहरियों से बात हुई तो शहरियों का यही कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ से अपील है कि इन फैक्ट्रियों और कारखानों और फसलों की बाकियात को आग लगाने वाले अनासरों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। जी अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं हवेली लखा से। हेड सुलेमानकी के रहायशी मोटरसाइकिल सवार 2 बच्चे स्कूल जाते सामने से आने वाले तेज रफ्तार डाले से टकराकर जाम बहक हो गए, जिनमें 7 साला हानिया और 16 साला अली हसनैन शामिल हैं। हवेली लखा हेड सुलेमानकी के नवाही आबादी अमीन कोट के रहायशी मोहम्मद रमज़ान और मोहम्मद अशरफ के 3 बच्चे मोटरसाइकिल पर सुबह सवेरे स्कूल जा रहे थे। 7वीं क्लास का तालिब इल्म 16 साला अली हसनैन मोटरसाइकिल चला रहा था, जबकि 7 साला हानिया और सानिया भी इनके हमरा थे। चौक शहीदा के करीब सामने से आने वाला डाला तेज रफ्तारी के बायस मोटरसाइकिल से टकरा गया, जिसके नतीजा में तीसरी क्लास की तालबा 7 साला हानिया मौका पर जाम बहक हो गई, जबकि सानिया मामूली जख्मी और अली हसनैन शदीद जख्मी हो गया, जिसे तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हवेली लखा से इब्तदाई इमदाद के बाद लाहौर रेफर कर दिया गया। अली हसनैन जख्मों की ताब न लाते हुए रास्ते में ही जाम बहक हो गया। हादसे के वक्त डाले का ड्राइवर मिंचाबाद का रहायशी मोहम्मद हनीफ मौका से फरार हो गया। पुलिस थाना हवेली लखा ने मुकदमा दर्ज करके ड्राइवर को 6 घंटे के अंदर गिरफ्तार कर लिया। मंडी बहाउद्दीन में शाहताज शुगर मिल का नया क्रशिंग सीजन शुरू हो गया और 30 मेगावाट पावर हाउस का इफ्तिताह भी कर दिया गया। इंतजामिया के मुताबिक रवां साल 8 लाख मेट्रिक टन गन्ना क्रश करने का हदफ मुकर्रर किया गया है और सड़कों की खराब हालत के बायस गन्ने की तरसील में मुश्किलात का सामना है। RD अब्दुल वहीद कुरैशी ने कहा कि बायोटेक्नोलॉजी के जरिए गन्ने की बकास से बिजली पैदा की जाएगी और 30 मेगावाट बिजली के पावर हाउस को फाल कर दिया गया है। पहले मरहले में 15 मेगावाट बिजली ग्रिड में शामिल की जा रही है और आइंदा दिनों में मजीद पैदावार बढ़ाने का मंसूबा है। किसानों की सहूलत के लिए कर्ज और मुख्तलिफ सहूलियात फराहम की जाएंगी ताकि गन्ने की ज़्यादा से ज़्यादा काश्त मुमकिन हो सके। शुगर मिल के 1300 से जायद वर्कर्स के लिए 20 बोनस और दीगर मराहत का ऐलान भी किया गया है, जो इनकी हौसला अफजाई के लिए अहम कदम करार दिया जा रहा है। सड़कों पर जारी तामीराती कामों की वजह से गन्ने की रसद में मुश्किलात बढ़ गई हैं और इंतजामिया ने वज़ीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन डॉक्टर फैसल सलीम से मुतालबा किया है कि सड़कों की तामीर जल्द मुकम्मल कराई जाए ताकि किसानों और ट्रांसपोर्टर को दरपेश दुश्वारियां दूर हो सकें। रुख करेंगे मंडी बहाउद्दीन का, जहां पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल राजा हैदर अब्बास ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में फीता काटकर खसरा और रुबेला से बचाव की कौमी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर 5 साल तक के बच्चों की वैक्सीनेशन की गई और मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की गई। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में DHQ से मेन रोड तक आगाही वॉक मुनक्किद हुई। CO हेल्थ डॉक्टर किरण अरशद और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर इफ्तिखार ने बताया कि 17 नवंबर से 29 नवंबर 2025 तक 13 रोज़ा जारी रहने वाली मुहिम में 6 माह की उम्र से लेकर 5 साल तक के 2,43,382 बच्चों को वैक्सीनेशन की जाएगी, जिसके लिए महकमा सेहत की 69 फिक्स टीमें, 65 सुपरवाइजर, 212 स्किल्ड पर्सन, 355 सोशल मोबाइल्स, 212 असिस्टेंट, 143 आउट रेंज टीमें बनाई गई हैं, जिस पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल राजा हैदर अब्बास का कहना था कि सेहतमंद मुआशरा ही मुल्क व कौम की तरक्की की ज़ामन होता है। नौमौलूद बच्चों की सेहत और बीमारियों से बचाव के लिए हुकूमत अरबों रुपए खर्च कर रही है। इनका कहना था कि खसरा एक खतरनाक और जानलेवा मर्ज है, जिसके खात्मे के लिए अवामुन्नास बिलखसूस वालिदैन का तावन नागजीर है। वालिदैन का फर्ज है कि वो अपने बच्चों को इस मर्ज से महफूज रखने के लिए करीब तरीन आर्जी वैक्सीनेशन सेंटर, स्कूल या मरकज़ सेहत में खसरा और रुबेला से बचाव का मुफ्त टीका लाजमी लगवाएं ताकि जिला को खसरा फ्री बनाने में मदद मिल सके। नारोवाल एहसन इकबाल ने नारोवाल मेडिकल कॉलेज टीचिंग अस्पताल में जदीद पैथोलॉजी यूनिट का इफ्तिताह कर दिया। पैथोलॉजी यूनिट से शहरियों को हाई क्वालिटी मायारी टेस्टिंग सर्विसेज दस्तयाब होंगी। नारोवाल मेडिकल कॉलेज की बदौलत सीनियर स्टाफ और प्रोफेसर्स पैथोलॉजी में खिदमात दे रहे हैं। वज़ीर आला मरीम नवाज का विजन है कि बेहतरीन सेहत की सहूलियात आवाम तक पहुँचाई जाएँ। जदीद पैथोलॉजी यूनिट का इफ्तिताह सेहत के शोबा में अहम पेशरफ्त है।
ٹیچنگ ہسپتال میں سینئر اساتذہ کی موجودگی سے ہیلتھ کیئر کے معیار میں بہتری آئے گی۔ شہریوں کا علاج کے لیے لاہور یا دیگر شہروں کا سفر نہیں کرنا پڑے گا۔ معمول کے تمام کیسز کا علاج اب مقامی سطح پر ممکن ہو سکے گا۔ پیچیدہ کیسز کے علاوہ بڑے ہسپتالوں پر بوجھ میں واضح کمی آئے گی۔ نمائندہ علی عثمان، 99 نیوز، ناروال۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے۔ ملک نیاز احمد جکھڑ کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او اکاڑا کی ترقی پانے والے انسپیکٹر غازی اعجاز احمد سے ملاقات میں غازی اعجاز احمد کی فیملی بھی شامل تھی۔ ڈی پی او اکاڑا محمد راشد ہدایت نے ترقی پانے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ڈاکوؤں سے مقابلے میں زخمی افسر اعجاز احمد کو غازی کا بیج بھی لگایا گیا۔ اکاڑا پولیس بہادر افسر کی قربانی اور فرض شناسی کو سلام پیش کرتی ہے۔ غازیوں کی بہادری اور جرأت سے تقویت ملتی ہے۔ پاک پتن پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے رواں سال کے دوران 1312 منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے بھاری تعداد میں منشیات برآمد کر لی گئی۔ مزید جانتے ہیں راؤ فیصل حمید کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن ڈرگ فری پنجاب کے تحت پاک پتن پولیس کی جانب سے منشیات کے خلاف کارروائیاں جاری۔ گزشتہ 10 ماہ کے دوران 1305 مقدمات درج کیے گئے جبکہ 1312 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جوید چدر کے مطابق کارروائیوں کے دوران بھاری مقدار میں منشیات برآمد کی گئی۔ ڈسٹرکٹ پاک پتن نے اس سال میں ٹوٹل 1305 مقدمات درج کیے اور جتنے بھی مقدمات درج کیے ان کے تمام ملزمان کو گرفتار کیا۔ وہ دن دور نہیں ہے جب سی ایم صاحبہ کی ویژن اور ان کے احکامات کے مطابق پنجاب کو ڈرگ فری پنجاب ڈکلیئر کیا جائے گا۔ پولیس حکام کے مطابق گرفتار ملزمان سے 804 کلو چرس، 12 کلو ہیروئن، 9 کلو آئس اور 12,540 لیٹر شراب برآمد کی گئی۔ ہماری ٹیمیں مختلف اسکولوں کالجوں میں جا کے وہاں پہ سیمینار بھی کروا رہے ہیں اور الحمدللہ ڈسٹرکٹ پاک پتن میں اس سال ایک بھی کیس رپورٹ نہیں ہوا کہ کسی بھی تعلیمی ادارے میں منشیات کا کام ہو رہا ہو یا منشیات کے دھندے میں کوئی بندہ ملوث ہو۔ شہریوں نے پولیس کی کارروائیوں کو سراہتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ منشیات فروشی میں ملوث عناصر کو سخت سزائیں دلوائی جائیں۔ اب رخ کرتے ہیں بہاڑی کا۔ بہاڑی سے ہمارے نمائندے سلیم کمبو کی رپورٹ کے مطابق بہاڑی الخدمت فاؤنڈیشن ضلع بہاڑی کی جانب سے سینکڑوں معذور افراد میں ویل چیئرز تقسیم کرنے کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی ضلعی صدر جے یو یوتھ وہاڑی چودھری علی وقاص حضرات۔ تقریب میں صدر الخدمت فاؤنڈیشن ضلع وہاڑی سید جاوید حسین شاہ، جنرل سیکرٹری ملک مقصود اطہر اوان، راؤ عمر نفیس، یونس وٹو، محمد طفیل، عبد المتین، استاد عرفان نے شرکت کی۔ علی وقاص حضرات، سید جاوید حسین شاہ اور دیگر مقررین نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے الخدمت فاؤنڈیشن کی اس کاوش کو سراہا، جبکہ معذور افراد نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے الخدمت فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں آرحوالہ سے۔ تحصیل رپورٹر محمد اکرم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے تحت عوامی حق ملکیت کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے ڈپٹی کمشنر آصف رضا اور ڈی پی او پاک پتن جاوید اقبال چدر کی قیادت میں موضع قبولہ میں 40 سال سے با اثر قابضین نے ناجائز قبضہ کر رکھا تھا، جس کو واگزار کروا کے حقیقی مالک کے حوالے کر دیا گیا۔ حقیقی مالک نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، ڈپٹی کمشنر پاک پتن آصف رضا اور ڈی پی او پاک پتن جاوید اقبال چدر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ 40 سال بعد زمینوں کا حق واپس ملنے پر ہم شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں قبضہ واگزار کروا کے دیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر پاک پتن آصف رضا اور ڈی پی او پاک پتن جاوید اقبال چدر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے تحت کسی بھی زمین، دکان یا مکان پر ناجائز قبضے کی اجازت نہیں، جس کی ملکیت اسی کا حق کے اصولوں پر حقیقی معنوں میں عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں ناروال، جہاں پر وفاقی وزیر احسن اقبال کا ناروال میں جدید پیتھالوجی یونٹ کا افتتاح اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ پاکستان کے اندر ایک سنگ میل ہے، چونکہ 2006 میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور جناب نواز شریف نے میثاق جمہوریت پر دستخط کیے تھے، جسے تمام جمہوریت پسند لوگوں نے پاکستان میں جمہوریت کے لیے ایک سنگ میل قرار دیا تھا، اور نہ صرف پی ایم ایل این پی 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 نے اس پر دستخط کیے بلکہ اس کے بعد اس وقت اے آر ڈی میں شامل تمام جماعتیں، جن میں پی ٹی آئی بھی اس وقت اپوزیشن میں شریک تھی، ان سب اپوزیشن جماعتوں نے اس وقت کی اس چارٹر آف ڈیموکریسی کی توثیق کی تھی،
تو لہٰذا پی ٹی آئی نے بھی چارٹر آف ڈیموکریسی کی توثیق کی ہوئی ہے، اور چارٹر آف ڈیموکریسی میں واضح طور پہ لکھا گیا تھا کہ پاکستان میں ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم کی جائے گی جس میں تمام صوبوں سے جج لیے جائیں گے تاکہ پاکستان کا نظام عدل پاکستان کے وفاق کی مضبوطی کی علامت بنے۔ اور 2006 سے لے کر آج تک کوئی ایک آواز ایسی نہیں اٹھی کہ جس نے اس کانسٹیٹیوشن کورٹ کے قیام کو عدلیہ کی آزادی پہ حملہ قرار دیا ہو یا کسی بھی لحاظ سے نظام انصاف کو کمزور کرنے کا باعث قرار دیا ہو، بلکہ سب نے اسے ملک کے اندر قانون، آئین اور وفاق کی مضبوطی کی علامت کے طور پہ تسلیم کیا تھا۔ اب جب وہ مساق جمہوریت کی شک پر 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عمل درآمد ہو گیا ہے اور آئینی عدالت بن گئی ہے، تو اسے یہ کہنا کہ یہ عدلیہ پہ حملہ ہے، یہ میرٹ پہ مبنی لاجک نہیں ہے، یہ میرٹ کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ذاتی خواہشات کی بات ہے کہ ذاتی خواہشات اگر کسی کی ٹوٹی ہیں، اگر کسی کا سیاسی ایجنڈا تھا اور انہیں یہ نظر آیا کہ اب اس ملک کے اندر جوڈیشل کو لانے کا دروازہ بند ہو گیا ہے، تو پھر یقیناً وہ اعتراض تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن اسے کسی بھی طرح سے آئینی طور پر یا عدالت کے اوپر حملہ نہیں قرار دیا جا سکتا، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس سے پاکستان کے نظام عدل پر، پاکستان کے وفاق کو مضبوط کرنے کا ایک عمل آگے بڑھا ہے جس سے عدلیہ بھی مضبوط ہوگی اور پاکستان کا وفاق بھی مضبوط ہوگا۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان اب اپنے کام کی طرف توجہ دے سکے گی، جو کہ اس سے پہلے جب آئینی پٹیشنز آتی تھیں تو 15 20 دن جج صاحبان بڑے بڑے بینچز اپنا کام چھوڑ کر وہ آئینی پٹیشنز کی سماعت کیا کرتے تھے، وہ عمل اب آئینی کورٹ میں چلا جائے گا اور سپریم کورٹ کے اندر لوگوں کے وہ مقدمات جو کئی سالوں سے پھنسے ہوئے تھے ان کی جلدی ڈسپوزل ہو سکے گی۔ تو ہر لحاظ سے یہ پاکستان کے عدالتی نظام میں بہتری لانے کا باعث ہے۔ دوسری طرف 27ویں آئینی ترمیم میں پاکستان کے دفاعی شعبے کو یکجا کرنے کا اور ایک مشترکہ کمانڈ بنانے کا جو آفس کریٹ کیا گیا ہے، یہ دور جدید کے جنگی تقاضوں سے اور وار ڈاکٹرن کے مطابق ہے۔ حالیہ جو مارکہ حق ہم نے جیتا ہے اس میں کامیابی کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ہم نے ایک انٹیگریٹڈ وارفیئر کے ڈاکٹرن پر عمل درآمد کیا ہے، تو اسے حقیقت میں اور عملی شکل دینے کے لیے جو ایک عہدہ کریٹ کیا گیا ہے کہ جس میں آرمی چیف اور دیگر تمام فورسز اس عہدے کے تحت انٹیگریٹ ہوں گی، تو یہ پاکستان کی دفاعی صلاحیت کو مضبوط کرنے کا قدم ہے۔ تو 27ویں آئینی ترمیم نے نظام عدل کو مضبوط کیا ہے، وفاق کو مضبوط کیا ہے اور ہمارے دفاع کے نظام کو مضبوط کیا ہے۔ تو لہٰذا اس پر جو کوئی تنقید کر رہا ہے اس کی تنقید سیاسی ایجنڈا تو ہو سکتی ہے، اس کا حقیقت سے، اس کا میرٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کا دفاع مضبوط ہو تو ضرور تنقید کریں، اگر وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے نظام عدل پہ پاکستان کے وفاق کا اعتماد مضبوط ہو تو بلا شبہ تنقید کریں۔ تو جو کوئی اس وقت استعفیٰ دے رہا ہے وہ آئین کی بالادستی کے لیے یا عدلیہ کی آزادی کے لیے استعفیٰ نہیں دے رہا، شاید وہ اپنے سیاسی ایجنڈاز کے لیے تمام دروازے بند ہوتے دیکھ کر مایوسی سے استعفیٰ دے رہے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 99 نیوز۔